السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। सूरत النساء हमारी चल रही है और आखिरी दो रकू हमारे रह गए थे पारा नंबर 4 की। उनको देखते हैं कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इसके अंदर कि हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम व खालातुकुम। अब यहाँ पर हुर्मत बयान कर दी गई है किस पर कि हुर्मत से मुराद क्या होता है कि चीजें जो हराम कर दी गई। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं यहाँ पर कि तुम पर हराम की गई हैं तुम्हारी माएँ यानी कि जिनसे तुम्हारा निकाह नहीं हो सकता। अब इनके अलावा बाकी तमाम की तमाम खवातीन जो है वो नामहरम होती हैं। हम बड़े आराम से अगर हम अपने बच्चे हमारे बच्चे अगर छोटे हैं लड़का है या लड़की है तो हम इस चीज़ को बड़े आराम से इस चीज़ को कुछ बुरा महसूस नहीं करते कि हमारी बेटियां बचपन में ही और हमारे बेटे बचपन में ही अपने कजन्स को हाथ मिलाएं शेक हैंड्स करें या आपके कजन्स को हाथ मिलाएं या शेक हैंड करें। तो अगर हम इस चीज़ को मना करें तो लोग इस चीज़ को बहुत बुरा महसूस करते हैं कि बहुत बड़े मौलवी आ गए कि बच्चों को कहते हैं कि हमसे हाथ ना मिलाएं। तो एक जो हया होती है वो हया बचपन से आप बच्चों के अंदर डेवलप करते हैं और वो बचपन से ही हया आती है। अब जवानी में जाकर या बुढ़ापे में जाकर किसी के अंदर हया नहीं डाल सकते। तो जो झिझक होती है वो आपने बचपन से ही अगर उस झिझक को खोल दिया तो हमेशा के लिए खुल जाती है। कोशिश कीजिए कि बच्चों की तरबियत शुरू से ही करें कि बच्चे चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो किसी भी नामहरम को शेख हैंड ना करें। और ये हम सब पर लाजिम है। अल्लाह ताला यहाँ पर इरशाद फरमाते हैं कि तुम पर हराम की गई हैं तुम्हारी माएँ और तुम्हारी बेटियां और तुम्हारी बहनें और तुम्हारी फुफ्फियां और तुम्हारी खालाएं और भाई की बेटियां यानी कि भतीजियां और बहन की बेटियां और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया यानी कि जिनसे तुमने दूध पिया वो भी तुम्हारे ऊपर हराम कर दी गई उनसे तुम्हारी रज़ात साबित हो गई। और रज़ात में तुम्हारी बहनें यानी कि जो उस जिस औरत ने आपको दूध पिलाया उसके साथ जो रज़ात जो जो शामिल हैं तुम्हारी बहनें और तुम्हारी बीवियों की माएँ यानी सास को भी अल्लाह ताला ने हराम कर दिया। और तुम्हारी गोद में परवरिश पाने वाली वो लड़कियां जो तुम्हारी उन बीवियों से हों जिनसे तुमने सोहबत की है। अगर औरत से सोहबत हो गई तो फिर वो उसकी बेटी हराम हो गई। लेकिन अगर आपका निकाह हो गया किसी से मर्द का किसी औरत से निकाह हो गया लेकिन उस औरत से उसकी सोहबत नहीं हुई तो और उसने तलाक दे दी उस औरत को तो उस सूरत में उसकी बेटी उस पर हलाल है। उस सूरत में बेटी हराम नहीं होती अनटिल एंड अनलेस कि उनके दरमियान में ऐसा रिश्ता का यानी कि उनके बाहमी ताल्लुक जो है वो कायम हो जाए। जब वो बाहमी का ताल्लुक कायम हो जाता है तो उसके बाद बेटी बीवी की बेटी हराम हो जाती है। अगर वो ताल्लुक कायम नहीं होता तो फिर बीवी की बेटी हराम नहीं होती। फिर अगर तुमने उनसे सोहबत नहीं की तो तुम पर कोई गुनाह नहीं। और तुम्हारे उन बेटों यानी कि ये उसी बात को मजीद एलेबोरेट किया गया है कि अगर बेटियां उस सूरत में अगर तुमने सोहबत नहीं की तो फिर उस सूरत में तुम पर कोई गुनाह नहीं कि तुम उनसे निकाह करो। और तुम्हारे उन बेटों की बीवियां जो तुम्हारी सल्ब से हैं यानी कि अब बेटों की बीवियां भी हराम कर दी गई बहुएं जो हैं वो भी हराम कर दी गई। तो हम कहते हैं कि जी सास ससुर जो है उनसे हमारा क्या ताल्लुक है हम उनकी खिदमत क्यों करें उनसे तुम्हारा कोई ताल्लुक ही नहीं। तो अल्लाह ताला ने जहां महरम रिश्तों की बात की है तो वहां पर बहुओं की भी बात कर दी है। तो क्या अगर वो महरम के अंदर शामिल हो जाते हैं तो क्या उनका हम पर इतना भी हक नहीं कि हम उन बुजुर्गों को जिंदगी के उस हिस्से में पाकर उनकी खिदमत ना करें। और ये कि तुम इकट्ठा करो दो बहनों से बैक वक्त एक ही वक्त में निकाह नहीं हो सकता। इकट्ठी दो बहनें एक जगह पर नहीं रह सकती। मगर जो पहले हो चुका यानी कि जो पहले तुम कर चुके हो कुछ सहाबा कराम के साथ ऐसे था इस्लाम आने से पहले उस वक्त ये आम था कि दो बहनों को एक घर में रखा जा सकता था। फूफियों से भी निकाह कर लेते खालाओं से भी कर लेते। तो अल्लाह ताला ने इसलिए इस बात को मजीद इलेबोरेट किया कि जो पहले हो चुका जो तुमने पहले कर दिया तो वो हो गया अब उसको खत्म कर दो। जब अल्लाह ताला ने जब ये हुक्म नाजिल किया जब ये आयत नाजिल हुई तो फिर उन्होंने दो दो जो बहनें इकट्ठी रखी हुई थी उनको तलाक दे दी। तो अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं यकीनन अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला और निहायत रहम करने वाला है। यानी जो तुमसे पहले गुजर गया जो पहले हो चुका उसको अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर तुम्हें अल्लाह ताला उसको तुम्हारे लिए माफ कर देगा। औज़ुबिल्लाहि जी अल्हम्दुलिल्लाह पांचवें पारे का आगाज होता है और पांचवें पारे के आगाज में ही
उन औरतों की बात की जा रही है, वलमुहसनात, और शोहर वाली बीवियां, औरतों में से, यानी कि जो बीवियां, शादीशुदा बीवियों की बात की जा रही है, शोहर वाली बीवियां भी हराम की गई हैं। पीछे भी हम देख रहे थे कि हुर्मत की बात की जा रही थी कि कौन कौन सी बीवियां, कौन कौन सी औरतें मर्दों के लिए अल्लाह ताला ने हराम कर दी। तो अल्लाह ताला यहाँ पर उन औरतों को भी हराम अल्लाह ताला ने कर दिया जो शोहर वाली हैं, यानी कि किसी और के निकाह में हैं, और तुम उनसे किसी और के निकाह में होते वक्त उस औरत से निकाह नहीं कर सकते। और शोहर वाली औरतें भी हराम की गई हैं, मगर वो लोंडियां जिनके तुम्हारे दाएं हाथ मालिक हों। दाएं हाथ को अल्लाह ताला ने क्यों कहा कि दाएं हाथ मालिक हों? क्योंकि दाएं हाथ से रहमत, यानी कि रहम का काम, हाथ जब आप कोई अल्लाह की राह में खर्च करें तो याद रखिए कि हमेशा सदका खैरात अपने दाएं हाथ से दिया कीजिए, कभी भी लेफ्ट हैंड से ना दिया कीजिए। और इसी तरह से जब आप किसी को पानी दें या कुछ पिलाएं या कोई भी काम करें तो हमेशा राइट हैंड से किया कीजिए। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे इसीलिए कहा कि मगर वो हर नेक काम आपका दाएं हाथ से ही, अच्छा काम हर कोई आपका दाएं हाथ से ही होता है। और रोज़ क़यामत इंशाअल्लाह हमारे नाम, जिन लोगों के नाम अमाल अच्छे होंगे वो भी उनको दाएं हाथ में पकड़ाए जाएंगे, और बद अमाल के लोगों के अमाल उनके बाएं हाथ में पकड़ाए जाएंगे, लेफ्ट हैंड्स में। तो अल्लाह ताला इसलिए फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जहां पर भी बात की तो उन औरतों के लिए, जब भी गुलामों और लोनियों की बात की कि तुम्हारे दाएं हाथ मालिक हो, यानी कि तुम्हारी नरमी के, सबकत के, अच्छाई के, नेकी के। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मगर अब बात पहले हो गई हुर्मत वाले लोगों की, अब बात हो रही है उन लोगों की जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए आसानी जिनके लिए की। अल्लाह ताला फरमाते हैं इल्ला मा मलकत अयमानुकुम किताब अल्लाहि अलैकुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं मगर वो लोंडियां जिनके तुम्हारे दाएं हाथ मालिक हों, ये तुम पर अल्लाह ताला ने लिख दिया है, और उनके अलावा तुम्हारे लिए सब औरतें हलाल कर दी गई हैं। यानी कि इनके अलावा तुम्हारे लिए सब औरतें हलाल कर दी हैं। लोंडियां भी हलाल हैं, और लोंडियों से निकाह के बगैर ही उनके साथ जिस्मानी ताल्लुक कायम करने की इजाजत है। और ये भी याद रखिएगा कि अगर किसी लोंडी से जब किसी मर्द का जिस्मानी ताल्लुक होता है, उसमें से फिर जब बच्चा पैदा हो जाता है तो वो लोंडी, उस मालिक के मरने के बाद वो लोंडी आजाद हो जाती है। जिस तरह से लोंडियां आगे माल की तरह से आगे जब तकसीम की जाती हैं, जैसा माल अपनी औलाद में आगे तकसीम होता है, तो इस तरह से फिर वो लोंडी आगे औलाद में तकसीम नहीं होगी, बल्कि वो लोंडी अपने मालिक के मरने के बाद खुद ब खुद ही आजाद हो जाएगी। अल्लाह ताला ने मजीद फरमाया कि सब औरतें हलाल कर दी गई हैं, ये कि तुम अपने मालों के बदले में तलब करो, यानी हक महर के बगैर उनसे निकाह नहीं कर सकते, इस हाल में कि निकाह में लाने वाले हो, न कि बदकारी करने वाले हो। खास तौर पर इस बात को यहाँ पर इस खास तौर पर इस बात को जिक्र इसलिए किया गया है कि औरत की एक ख्वाहिश और औरत की एक कमजोरी है, पैसा, दौलत, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि औरत पर तुम खर्च करो निकाह करने के लिए, हक महर अदा करो। इसलिए नहीं कि तुम औरत पर खर्च करो और उस औरत से इस नियत से खर्च करो कि तुम उस औरत पर खर्च करो कि उसका दिल तुम्हारी तरफ बहल जाएगा, वो तुम्हारी तरफ ढीला पड़ जाएगा उसका दिल, और तुम उससे बदकारी कर लोगे, उससे कोई भी जिस्मानी ताल्लुक कायम कर लोगे। अल्लाह ताला ने इसलिए फरमाया कि तुम उनसे, उन पर अपना माल के बदले उनसे ताल्लुक कायम करो, लेकिन निकाह करने के लिए, बदकारी करने के लिए हरगिज नहीं। फिर उनमें से जिन औरतों से तुम फायदा उठाओ उनको उनके मुकर्ररा महर दे दो, महर लाजमी देना है, और तुम पर कोई गुनाह नहीं इसमें जिस पर तुम महर मुकर्रर होने के बाद बाहम रजामंद हो जाओ। लेकिन ये नहीं कि आप शोहर जो है वो लड़ाई करे, झगड़ा करे, और फिर लड़ाई झगड़ा करके तलाक तक बात पहुंचे कि नहीं, जब तक तुम नीचे निकाह का, जब तक हक महर माफ नहीं करोगी मैं तुमसे बात नहीं करूंगा। नहीं, बाहम रजामंदी से मुराद ये वो रजा है जो आप बेलौस होकर किसी से, वो खुद अपनी मर्जी से रजामंद होकर आपको माफ करते, खुद आपसे खुश होकर माफ करते। बिल्कुल ऐसे ही जब हम अल्लाह ताला की रजा चाहते हैं तो अल्लाह ताला से कोई काम हम, नाउज़ बिल्लाह, कोई जबरदस्ती नहीं कहते कि अल्लाह तो हमें हमारी बातों को कबूल कर ले, हमारे इस अमल को कबूल कर ले। बिल्कुल यही वो बात है कि जब रजामंदी बीवी की चाहिए हो तो उस सूरत में कि वो अपनी मर्जी से, अपनी दिल से, अपनी खुशी से माफ करे। तो अगर कोई औरत इस तरह से हक महर माफ कर दे तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर इसमें जिस पर तुम महर मुकर्रर होने के बाद बाहम रजामंद हो जाओ। यकीनन अल्लाह ताला हमेशा से सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है, और हक महर हमेशा मर्द के इस्तिताअत के मुताबिक होता है, जितना वो उसकी इस्तिताअत हो उसके मुताबिक हक महर है। और यानी उन दोनों की, मियाँ बीवी की रजामंदी हो। यहाँ पर अल्लाह ने ये नहीं कहा कि जिसके वालदेन या घर वाले या बहन भाई या रिश्तेदार, फूफी फूफियाँ, चचा चच्चे सारे राजी हो, नहीं।
रब कायनात ने औरत को कितना खूबसूरत दर्जा की दिया। अल्लाह ने फरमाया कि जिसमें मुकर्रर होने के बाद बाहम रजामंद हो जाओ, यानी कि तुम्हारा वो हक महर तुमने आपस में तय करना है। उस औरत की, उस लड़की की रजामंदी से वो हक महर तय होगा। रब कायनात इरशाद फरमाते हैं यहाँ पर सब कुछ हो जाता है और लड़की को कोई खबर ही नहीं होती। इवन कि निकाह फॉर्म पर भी जो कुछ भी लिखा होता है उस पर पहले ही क्रॉस लगाकर आगे आके उसको साइन करवा कर दे दिया जाता है। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि और तुम में से जो कोई ना इस्तात रखता हो, वमल्लम यस्तति मिनकुम कौलन औ अन यनकिहल मुहसनाति, अल्लाह ताला फरमाते हैं और तुम में से कोई माली लिहाज से इस्तात ना रखता हो कि वो आजाद मोमिन औरतों से निकाह करे, तो मोमिन लोंडियों में से किसी से निकाह कर ले जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हैं। अब क्या है कि मोमिन औरतों से अगर, मतलब आजाद औरत से निकाह करने के अगर नहीं कर सकते तो लोंडियों से क्यों करो, क्योंकि लोंडियों का हक महर आजाद औरत की निस्बत निस्फ है। मोमिन औरतों की निस्बत जो आजाद है उनकी उनकी निस्बत उनका उनका हक महर, लेकिन हक महर उनको भी अदा करना है। ऐसा हरगिज नहीं है कि वो लोंडी है तो उसका हक महर नहीं देना। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम मोमिन लोंडियों में से किसी से निकाह कर ले जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हों, और अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को ज्यादा जानने वाला है। तुम एक दूसरे से हो, चनाचे उनके मालिकों की इजाजत से उनके साथ निकाह कर लो। अच्छा, एक और फिर बात आती है कि अगर लोंडी से निकाह कर लिया जाए तो फिर वो लोंडी अपने मालिक से इजाजत लेगी और इजाजत लेने के बाद वो निकाह करेगी, और जब और उस लोंडी का निकाह हो जाए तो लोंडी से निकाह करने के बाद वो लोंडी अपने मालिक पर हराम हो जाती है। ठीक है। तो इसलिए ये मत समझिएगा कि अगर लोंडी ने निकाह भी कर लिया तो वो मालिक के लिए भी हलाल है तो अपने शोहर के लिए भी हलाल है, ऐसा नहीं है। इसलिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि मालिकों की इजाजत से वो निकाह करें औरतें जो लोंडियां हैं, और उनके हक, उनके महर उनको अच्छे तरीके से अदा करो जबकि वो निकाह में लाई गई हों, बदकारी करने वाली ना हो, गैर मुसाफिहातिन। एक बदकारी होती है जो कि एक वो होती है जो कि जिस बदकारी के अंदर तमाम जो औरतें हर किसी से ताल्लुक, जिस्मानी ताल्लुक कायम कर लेती हैं, जिसम तवाइफें होती हैं। और एक बदकारी वो होती है जो सिर्फ और सिर्फ कोई एक लड़का जैसे बॉयफ्रेंड बना लिया या किसी ने किसी एक को गर्लफ्रेंड बना लिया, सिर्फ एक से बदकारी करना, एक हो। तो इन दोनों बदकारियों में फर्क है, लेकिन हैं दोनों ही बदकारियां। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो निकाह में लाई गई हों, बदकारी करने वाली ना हो और ना ही छुपे दोस्त बनाने वाली हों। ये हम लोगों के लिए बहुत ही अहम तरीन बात है, और हमेशा आज ये चीज़ बहुत ही आम और कॉमन हो गई है कि छुपे दोस्त बनाना, हमें कोई इसमें कोई आर महसूस नहीं होती है। हम कहते हैं हम सिर्फ अपनी बातचीत ही कर रहे हैं, हमारे कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है। तो छुपी दोस्ती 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 होती है, फ्रेंडशिप फ्रेंडशिप होती है, चाहे वो किसी भी किस्म की हो। आप किसी भी नामहरम से किसी भी किस्म की जब इस तरह से ताल्लुक कायम करते हैं, दोस्तियां लगाते हैं, फोन पर बातें करते हैं, या हम उसको चैट्स में भी बातें करते हैं, तो वो सारी दोस्तियों में शुमार की जाती हैं। फिर जब वो निकाह मिलाई जा चुके हैं तो अगर इसके बाद वो बेहयाई करें तो उनको उनकी सजा आजाद औरतों से निस्फ है। निकाह वाली औरतों की अगर उनकी सजा 100 कोड़े है तो इनकी 50 कोड़े। अल्लाह ताला ने हर किसी मामले में इंसाफ किया। मिनल आजाबी, सजा में से उनकी निस्फ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़ालिका लिमन खशियल अनता मिनकुम व अन तस्बिरू खैरुल लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ये इसलिए इसके लिए है जो तुम में से गुनाह में पड़ने से डरे, और ये कि तुम सब्र करो तुम्हारे लिए बेहतर है, और अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अल्लाह ताला चाहता है कि तुम्हारे लिए खोल कर बयान करे, लियुबय्यिना लकुम व यहदियकुम सुननल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम व यतूब अलैकुम, तुम्हारे लिए खोल कर बयान करे और वो तुम्हें उन लोगों के तरीकों की हिदायत दे जो तुमसे पहले थे, और वो तुम पर मेहरबानी फरमाए, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है। यानी उन लोगों को तरीके बताना इसलिए लाजिम है ताकि तुम उनको देखकर डर जाओ और खौफ खाओ। अल्लाह ताला कमाल हिकमत वाला है, उसकी हर हर बात के पीछे हिकमतें छुपी हैं, और अल्लाह ताला चाहता है कि तुम पर मेहरबानी फरमाए। और जो लोग ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं वो इरादा रखते हैं कि तुम राह रास्त से हट जाओ, और राह रास्त से हट जाओ वो बहुत बड़ा हट जाना, यानी कि मुकम्मल तौर पर तुम्हें बहुत दूर तक, अगर तुम राह रास्त से हट गए तो फिर ऐसी गुमराही में पड़ जाओगे, फिर हदायत पर आ नहीं सकते। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफ अन्कुम, अल्लाह इरादा रखता है कि तुमसे बोझ को हल्का कर दे, और इंसान को कमजोर पैदा किया गया है।
اللہ تعالیٰ تمہارے بوجھ کو، تمہارے گناہوں کو تمہارے کندھوں سے ہلکا کرنا چاہتا ہے، اور انسان کو اللہ نے کمزور پیدا کیا ہے۔ انسان شیطان کے آگے کمزور ہے، انسان دنیا کی رونقوں کے آگے کمزور ہے، لیکن اللہ چاہتا ہے کہ وہ تمہارے بوجھ کو ہلکا کرے، لیکن ہم ہیں کہ جو نہیں چاہتے اپنے بوجھ کو ہلکا کریں۔ جب ہم قرآن سے جڑتے ہیں تو قرآن سے جڑنا ہمیں ہمارے بوجھ کو، ہماری دل کی خواہشات کو ہلکا کر دیتا ہے، ہمارے دل کے غم کو کم کر دیتا ہے، لیکن انسان اللہ تعالیٰ سے وہ تحفہ لینا نہیں چاہتا۔ یا ایہا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، سوائے اس کے کہ تمہاری آپس کی رضامندی سے تجارت ہو، یعنی کہ تجارت کا باہم لین دین ہو، اور اب اپنے آپ کو قتل نہ کرو۔ ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہی سے تم پر نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کبھی بھی پریشان ہو کر خودکشی نہ کر لو، اپنے آپ کو قتل نہ کرو، اپنی جانوں کو قتل نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور جو شخص زیادتی اور ظلم سے ایسا کرے گا تو بہت ہی جلد اسے ہم آگ میں داخل کریں گے، اور یہ اللہ تعالیٰ پر ہمیشہ سے نہایت آسان رہا ہے۔ وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اللہ پر یہ کیسے مشکل ہو سکتا ہے کہ وہ تمہیں آگ میں داخل کرے؟ ہرگز مشکل نہیں۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں دوڑ کر آتے، اللہ سے محبت نہیں کرتے، وہ تم سے محبت کیوں کرے گا؟ اگر تم ان بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ، اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے زنا کی بات کی، اللہ تعالیٰ نے اپنی جان کو پر ظلم کرنے کی بات کی، تو خودکشی کی بات کی، اللہ تعالیٰ نے بے حیائی سے رکنے کی بات کی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ ساری بے حیائی کے کام ہیں، یہ سب بڑے بڑے کام ہیں۔ اگر تم ان بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ جن سے تمہیں منع کیا گیا ہے، تو ہم تمہاری چھوٹی برائیوں کو تم سے دور کر دیں گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان بڑے تمام کبیرہ گناہوں سے محفوظ کر لے اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ تمہاری چھوٹی برائیاں تم سے دور کر دیں گے اور تمہیں بڑے داخلے کی جگہ میں داخل کریں گے۔ وَنُدْخِلُهُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا، بڑے داخلے کی جگہ کون سی ہے؟ جنت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں داخل کر دیں گے۔ سبحان اللہ۔ وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اور تم اس چیز کی تمنا نہ کرو جو اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے۔ اب دیکھیں، ہم عورتیں کہتے ہیں کہ ہمیں مردوں کے برابر کیوں نہیں رکھا گیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم اس کی تمنا کیوں کرتے ہو جس پر میں نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی۔ مردوں کے لیے اس میں ایک حصہ ہے جو انہوں نے محنت سے کمایا، اور عورتوں کے لیے بھی اس میں ایک حصہ ہے جو انہوں نے محنت سے کمایا۔ اور اللہ تعالیٰ سے اس کے فضل کا سوال کرو، ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگو۔ یہ مت مانگو کہ اللہ نے اس کو کیوں مرتبہ دیا اور ہمیں کیوں نہیں دیا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ۔ رب کائنات پھر ارشاد فرماتے ہیں، اور ہر ایک کے لیے ہم نے وارث بنائے ہیں، اس میں سے جو والدین اور قریبی رشتہ دار چھوڑ جائیں۔ اب بات ہو رہی ہے پھر ترکے کی، جو والدین کو چھوڑ جائیں اور جن سے تم نے عہد باندھے ہوں، انہیں ان کا حصہ دے دو۔ یعنی وارث جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو اللہ نے لاوارث نہیں بنایا، ہر کوئی وارث والا ہے، ہر کوئی ورثہ والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور جن سے تم نے عہد بھی باندھے ہو، یعنی کہ نکاح کیا ہو، یہ جو ہے نا، عقدت، یہ جو نکاح کرنا ہے، یہ نکاح جو ہے یہ عہد ہوتا ہے، اور جن سے تم نے عہد باندھے ہو انہیں ان کا حصہ دے دو۔ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر ہمیشہ سے حاضر ہے۔ مرد عورتوں پر نگران ہیں، اللہ نے مردوں کو نگران بنایا ہے، قوامون۔ ہم کہتے ہیں یہ کیا بات ہوئی، ہمارے بھائی ہم پر اتنی پابندیاں لگاتے ہیں، باپ اتنی پابندیاں لگاتا ہے، اتنا سخت ہے، ہمارا باپ تو کوئی بیکورڈ قسم کا ہے، دقیانوسی قسم کی ذہنیت ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ نے مردوں کو عورتوں پر نگران بنایا ہے، یہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بیٹیوں کو یہ سمجھا دیں کہ اگر تم اپنے بھائیوں کی بات نہیں سنتی، بے حیائی پھیلاتی ہو، بے حیائی کرتی ہو، اس کے لیے اللہ تعالیٰ باپ کو، بیٹے کو ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ اس کی سرپرستی اس کے گھر میں بے حیائی چل رہی تھی۔ اور ایسے مردوں کو دیوس کہا گیا ہے، جو کہ ایسے مرد جنت کی خوشبو سے بھی محروم رہیں گے، جن کے گھروں میں زیر سرپرست ان کی سرپرستی کے اندر ان کی بہنیں، ان کی بیٹیاں بے حیائی پھیلاتی تھیں، ایسا لباس پہنتی تھیں جن کو پہننا نہ پہننا برابر ہے، جس سے وہ اپنی زینت لوگوں پر شو کرتی تھیں۔
کیا ہم چاہتی ہیں ہم مائیں کہ ہم اپنے بیٹوں کو جہنم میں لے کر جائیں؟ کیا ہم مائیں چاہتی ہیں کہ ہم اپنے باپ کو جہنم میں لے کر جائیں؟ کیا ہم بیٹیاں چاہتی ہیں ہمارے باپ جہنم میں جائیں؟ کیا ہم بیویاں چاہتی ہیں کہ ہماری وجہ سے ہمارے شوہر جہنم میں داخل ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے یہ کیسی محبت ہے، یہ ہماری محبت کیسی ہے کہ ہم دنیا کی رنگینیوں میں کھوئے ہوئے ہیں اور دوسروں کو جہنم کی طرف گھسیٹ کے لے کے جا رہے ہیں، حالانکہ عمل ہمارا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مرد عورتوں پر نگران ہے، قوام ہے۔ اس وجہ سے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو بعض پر فضیلت دی ہے، اور اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے اموال میں سے خرچ کیا ہے۔ کبھی بھی مرد مال میں سے مرد اتنا کماتا ہے اور پھر وہ کبھی بھی یہ نہیں کہے گا کہ میں تمہیں کما رہا ہوں، ساری رسپانسبلٹی مرد کی ہے۔ عورت کی رسپانسبلٹی نہیں ہے کہ کما کر ساری گھر کی رسپانسبلٹیز پوری کرے، لیکن ہم عورتیں جب کماتے ہیں تو ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہم کما رہے ہیں، ہمارا کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے گھر کے اندر، وہ ہم اپنی مرضی سے اپنی رضا سے کما رہے ہیں۔ حالانکہ اللہ نے وہ ذمہ داری ہمارے اوپر نہیں ڈالی، ہمارے ذمے اللہ نے گھر کا کوئی کام کاج، کوئی صفائی، کوئی کھانا پکانا بھی نہیں ڈالا۔ اگر وہ آپ کرتے ہیں تو وہ آپ احسان کے طور پر کرتے ہیں۔ ہمارے ذمے اللہ تعالیٰ نے صرف اولاد کی تربیت کرنا ڈالی ہے۔ ہماری تربیت کیا ہے کہ ہم سارے گھر کی صفائیاں ستھرائیاں کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ بچوں کو بٹھا دیا چلو وہ پڑھ رہے ہیں، اور ہم لیٹ کے موبائل یوز کرتے ہیں، ہم بیٹھ کے ٹی وی دیکھتے ہیں۔ یہ تربیت نہیں ہے، یہ تربیت ہرگز نہیں ہے۔ تربیت یہ ہے کہ آپ ان کو اللہ تعالیٰ کے ذات سے محبت کرنا سکھائیں، مومن بنائیں، مسلمان بنائیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس نیک عورتیں فرما بردار ہیں، وہ عدم موجودگی میں بھی حفاظت کرنے والی ہیں۔ جب ان کے شوہر گھر پہ نہ ہو، بھائی گھر پہ نہ ہو، اس وقت بھی وہ اپنی اپنی امانتوں کی حفاظت، یعنی کہ اپنے جسم کی، اپنی ہر چیز کی حفاظت کرنے والی ہیں، مال کی حفاظت کرنے والی ہیں، اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا۔ اور وہ عورتیں جن کی سرکشی سے تم ڈرتے ہو، جو سرکش ہیں، جو زبان دراز ہیں، تو تم ان کو سمجھاؤ کہ عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے صورت نازل کی، تو ہم عورتوں کے اخلاق کو سنوارا جا رہا ہے۔ تم ان عورتوں کو سمجھاؤ اور ان کو بستروں میں چھوڑ دو، اپنا بستر الگ کر لو ان سے، اور ان کو مارو۔ لیکن یہ مار ایسی ہرگز نہیں ہے کہ ان کی بازو توڑ دو، ٹانگیں توڑ دو، نہیں، ایسی ضرب ہو کہ اس کے نشان نہ بنے، یہ یاد رکھیے گا۔ کوئی اس چیز کو غلط سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، نہیں جی اللہ نے کہا کہ مارو ایسی عورتوں کو، نہیں۔ جس کے اندر اپنا نفس، اور جس عورت کے اندر اپنا ایک تقدس اور ایک اپنی عزت ہوگی، وہ ایک ہلکا سا ہاتھ اور ایک تھپڑ لگنے سے، ہلکی سی پاس سے چیز گزر جائے، اور اونچا بولنا بھی شوہر کا برداشت نہیں ہوگا اس سے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے شوہر اتنا اونچا چلاتے چیختے ہیں کہ ہمیں ان کی ڈانٹ کا بھی اب اثر ہی نہیں ہوتا، تو پھر مار ایک ہاتھ تھوڑا سا لگ بھی گیا، تھپڑ لگ بھی گیا، کوئی نشان پڑ بھی گیا، تو کوئی اثر ہی نہیں ہوتا، کیا ہو؟ کیونکہ ہمیں اتنا زیادہ ڈھیٹ بنا دیا گیا، ہمارے کانوں کو، ہمارے دل کو اتنا زیادہ گھسیٹ دیا گیا کہ ہم پر کوئی اثر ہی نہیں کرتی یہ باتیں۔ اللہ نے پہلی سزا کیا بتائی کہ ان کو بستروں سے الگ کر دو، یہ سزا ہے۔ کہتے ہیں کہ اب قرآن پڑھ رہے ہیں، دین پڑھ رہے ہیں، تو ابھی شوہر کے ساتھ سونے کے، ابھی تمہیں کون سی آگ لگی ہے کہ شوہر کے ساتھ سوئیں؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہے، اپنے شوہر کے ساتھ سونا، ان کے ساتھ بستر میں سونا۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ یہ حکم نہ دیتا کہ آپ نکاح کریں، پھر صرف دنیا میں ہی لگے رہتے، بس دنیا کے کام کرنے، یا تو پھر آخرت کے لیے بس بیٹھ کے تسبیح لے لیتے اور نمازیں پڑھنا شروع کر دیتے۔ پہلے ان کو بستروں سے الگ کر دو اور ان کو پھر مارو، اگر وہ پھر بھی یعنی کہ باز نہ آئے پھر مارو۔ چنانچہ اگر وہ تمہاری اطاعت کریں تو ان کو ستانے کی کوئی راہ تلاش نہ کرو، وہ سدھر جائیں تو پھر بات بات پر ان کو تانا نہ دو، تانا دینے والا جنت میں ہرگز داخل نہیں ہوگا۔ ہم اپنے اولاد کی تربیت، ہم اپنے مردوں کی تربیت کس قسم کی کرتے ہیں کہ ہر بات پر شروع سے لے کر آخر تک ہمیں گھسیٹا جاتا ہے، تمہیں ماں نے صفائی کرنی نہیں سکھائی، کھانا پکانا نہیں سکھایا، کپڑے دھونے نہیں سکھائے، کام کرنا نہیں سکھایا، گھر سنبھالنا نہیں سکھایا، یہ تانا زنی ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تانا دینے والا جنت میں نہیں داخل ہوگا۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہی بےحد بلند اور بہت بڑا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو عزت کا ایک مقام دیا، مرد کو پہلے قوام بنایا، اور مرد کو قوام بنانے کے بعد بتا دیا کہ اب عورت کی یہ عزت ہے، اس کو اس طرح سے محفوظ رکھنا ہے، یہ نہیں کہ ڈنڈا لے کے ہر وقت کھڑے ہی رہو۔ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا۔
اور اگر ان دونوں کے درمیان مخالفت سے ڈرو تو ایک منصف شوہر کے رشتہ داروں میں سے اور ایک منصف بیوی کے رشتہ داروں میں سے مقرر کر دو۔ ہم طلاق لے کر پورے بیٹھ جاتے ہیں، ہم اپنے پرسنل مسائل کیوں کسی کو بتائیں؟ اللہ رب العزت نے منصف کو کہا کہ ان دونوں کے درمیان بٹھاؤ تاکہ وہ سمجھدار ہو سکتا ہے ان دونوں کے درمیان میں اصلاح کروا دے، ان کے درمیان میں فیصلہ کروا دے۔ اگر دونوں اصلاح کا ارادہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان موافقت پیدا کر دے گا۔ سبحان اللہ۔ ماں باپ سے وہ ان میاں بیوی سے زیادہ رشتے دار بھڑکتے ہیں، اچھا اس نے ایسے کہہ دیا، اب تو ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کتنے خوبصورت رشتے بنائے، ہم دین سے بھاگ گئے، دور ہو گئے، تو پھر ہم کس طرح سے ہدایت حاصل کریں، کیسے دلوں کو سکون ملے؟ بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہی سب کچھ جاننے والا اور ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ اور اب اللہ تعالیٰ اپنے اپنے حقوق بیان فرما رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اور والدین کے ساتھ احسان کرو۔ اللہ نے اپنے ساتھ والدین کا ذکر لازمی کیا، والدین کے ساتھ اپنے حق کے ساتھ والدین کا کہا، ان کا حق ادا کرو۔ پھر رشتہ داروں کی باری آئی، پھر یتیموں، پھر مسکینوں، اور پھر رشتہ دار ہمسایوں کی، اور جو ساتھ میں رشتہ دار رہتے ہیں ہمسائے، اور پھر اجنبی ہمسایوں کی، اور پہلو کے ساتھ ہی، اور مس اور مسافر کے ساتھ، اور ان کے ساتھ جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ ہوئے ہیں، یعنی کہ تمہارے ملازم۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے شخص سے محبت نہیں کرتا جو اکڑنے والا، فخر کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی چیزوں سے، ایسی برائیوں سے محفوظ رکھے کہ کہیں ہمارے اندر حسد، اکڑ اور فخر نہ ہو کسی بھی عمل کے بارے میں۔ الذین یبخلون یأمرون الناس بالبخل ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ۔ وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کا حکم دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انہیں اپنے فضل سے دیا اسے چھپاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہم نے کافروں کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور جو لوگ اپنے مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں، اور نہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں اور نہ آخرت کے دن پر، اور وہ شخص جس کا دوست شیطان بن جائے تو وہ بہت ہی برا دوست ہے۔ جس کے دوست ایسے ہوں جو شیطانی کاموں پر اس کی مدد کریں تو بہت ہی برا دوست ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے لوگوں کی رفاقت نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کی رفاقت نصیب فرمائے جو اللہ کی طرف ہمیں لے کر گھسیٹ گھسیٹ کر لے کر جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دوستوں میں بہترین دوست ہمیں عطا کرے جو ہمارے ایمان کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنے میں ہماری مدد کریں۔ اور ان کا کیا بگڑ جاتا اگر وہ اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ نے انہیں رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے انہیں خوب جاننے والا ہے۔ اللہ کی طرف سے جب مال دیا جاتا ہے تو وہ بھی دو طرح کا، یا تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے، یا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے۔ اللہ سے دعا کیجیے اللہ ہمیں مال اور دولت عطا کرے تو رحمت والی عطا کرے، ہم پر آزمائش کے طور پر ہمیں مال نہ دے۔ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ، بلا شبہ اللہ تعالیٰ کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا، اور اگر ایک نیکی ہوئی تو اس کو دو گنا کر دے گا، اور اپنے پاس سے بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ پھر کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے، اور آپ کو ان پر گواہ لائیں گے، آپ کو یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کو ان پر گواہ لائیں گے۔ ہر امت سے گواہ لایا جائے گا، یعنی کہ نبیوں کو ان کی امتوں پر گواہ لایا جائے گا کہ کیا انہوں نے اللہ کا پیغام پہنچایا، اور پھر ان سب پر گواہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لایا جائے گا، اور پھر ہم سے بھی گواہی لی جائے گی۔ ہمارے تو اپنے عمل درست نہیں ہوتے، ہم پچھلی قوموں پر، پچھلے انبیاء پر کیسے گواہی دیں گے کہ ہاں ان کی تعلیمات آ گئی تھیں؟ یہی لوگ نہیں سمجھے، ہماری تو اپنے دین، ہمارے اپنے عمل درست نہیں ہو پا رہے۔ اللہ نے ہمیں بہت بڑی رسپانسبلٹی دے کر بھیجا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ والدین اپنی اولاد میں سب کی تربیت کرتے ہیں، پالتے ہیں، پوستے ہیں، لیکن جو سب سے چھوٹا والا بچہ ہوتا ہے نا وہ والدین کے کچھ زیادہ ہی قریب ہوتا ہے، اور وہ محبت بھی بڑی کرتا ہے، اور پھر ایٹ دا اینڈ کیا ہوتا ہے، اس کی رسپانسبلٹیز بھی بہت بڑھ جاتی ہیں۔ ایٹ دا اینڈ والدین اپنے اس چھوٹے بچے کے ساتھ ہی رہنا پسند کرتے ہیں، انہیں کے ساتھ اپنی زندگی کے آخری ایام گزارتے ہیں۔ تو ہمارا بھی وہی حال ہے، ہم آخری امت ہیں تو ہماری رسپانسبلٹیز بھی بہت ہے، چہیتی بھی ہیں اللہ کی، محبت بھی اللہ نے ہمیں بہت تم سے کی، اور ہماری رسپانسبلٹیز بھی بہت بڑی ہیں۔
जिस दिन वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया और रसूल की नाफरमानी की तमन्ना करेंगे काश इन पर जमीन बराबर कर दी जाए, और अल्लाह ताला से वो कुछ भी नहीं छुपा सकेंगे, वापस जमीन के बराबर कर दिया जाए, जमीन में वापस डाल दिया जाए। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम नमाज के भी करीब भी ना जाओ इस हाल में कि तुम नशे में हो, यहाँ तक कि तुम जान लो जो कुछ तुम कहते हो, और ना ही जनाबत की हालत में मगर रास्ता अबूर करने वाले हो, यानी कि मस्जिद में से अगर तुमने गुजरना है तब तुम गुजर सकते हो, लेकिन मस्जिद में ऐसी जनाबत की हालत में बैठ नहीं सकते। यानी कि तुम्हें रास्ता तुम्हारे घर में से जाने के लिए, या तुम्हारा रास्ता वही है जो मस्जिद से गुजर के है, तो तुम गुजर सकते हो, यहाँ तक कि तुम गुस्ल कर लो। और अगर तुम बीमार हो या सफर में हो, यानी कि गुस्ल करने के बाद आप नमाज पढ़ सकते हो, मस्जिद में जा सकते हो, बैठ सकते हो, जिक्र कर सकते हो, अस्कार कर सकते हो, यहाँ तक कि तुम गुस्ल कर लो। और अगर तुम बीमार हो या सफर में हो, या तुम में से कोई कज़ाए हाजत से आया हो, या उसने औरतों से मुबाशरत की हो, फिर तुम पानी ना पाओ तो पाक मट्टी से तयम्मुम करो। मट्टी से तयम्मुम करना अब अल्लाह ने वो भी सिखा दिया, वो क्या है? फिर अपने चेहरों और हाथों को मसा करो। ठीक है, हाथों और चेहरों का, सिर्फ हाथ और चेहरे, बाजू नहीं, ना पाँव ना बाजू, तयम्मुम में सिर्फ हाथ और चेहरा ही होता है बस। तयम्मुम करना ये नहीं कि मिट्टी पूरे मुंह पर मल ले और हाथों पर मल ले, नहीं। यकीनन अल्लाह ताला हमेशा से बहुत ही माफ करने वाला और बेहद बख्शने वाला है। ये अल्लाह ताला ने क्यों कहा इस बात के बाद? इसलिए कि तुम्हारे पास पानी नहीं, अल्लाह ने तुम पर सख्ती नहीं की, नहीं पानी नहीं है तो पानी जहां मर्जी से ढूंढ के लाओ। अल्लाह चाहता तो वो इस पर भी कुदरत रखता, वो कहता कि तुम कुआं निकाल के पानी जमीन से निकालो, वो तो कोई भी हुक्म हमें दे सकता था, वो तो हर चीज पर कादिर था। अल्लाह ताला ने फरमाया मैंने तुम्हारे लिए आसानी की, बेशक अल्लाह ताला बहुत माफ करने वाला और बेहद बख्शने वाला है। तुम पर अल्लाह ने ये ऐसे नहीं कहा, फिर भी हमें मुश्किल लगता है अल्लाह से जुड़ना, इतनी आसानियों के बाद भी। अल्लाह ने नहीं कहा कि मुझे पका कर खिलाओ, मुझे मेरे लिए सफाइयाँ करो, मेरे लिए ये करो, मेरे लिए वो करो, सिर्फ मेरी इबादत करो, मेरे साथ खालिस हो जाओ। हम दुनिया के हर रिश्ते से खालिस हैं, अपने रब से मोहब्बत के लिए खालिस नहीं हो सकते? कैसे बदबख्त हैं हम। अलम तरा इलल लदीन ऊतू नसीबम मिनल किताब यश्तरून अद-दलालत व युरीदून अन तज़िल्लु सबील। क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा जिनको किताब में से एक हिस्सा दिया गया, वो गुमराही खरीदते हैं और वो चाहते हैं कि तुम भी रास्ते से गुम कर तुम्हें भी रास्ता गुम कर तुम्हें भी रास्ते से गुम कर दिया जाए, यानी कि तुम्हें भी भटका दिया जाए। और अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है, और अल्लाह ताला ही काफी दोस्त है, और अल्लाह ताला ही काफी मददगार है, तुम उनको नहीं जानते। इन लोगों में से जो यहूदी हुए वो बातों को उनकी जगहों से फेर देते हैं। वो कहते हैं समय ना हमने सुना, असई ना हमने नाफरमानी की। अल्लाह ताला फरमाते हैं वस्मा गैर मुस्माइन, वस्मा और तुम सुनो, गैर मुस्माइन कि तुम्हें ना सुनाया जाए। कहते हैं कि हम ऐसे सुन रहे हैं कि हमें ना सुनाया जाए, वो राइना और हमारी रियायत करो। अपनी जुबानों को मोड़ते हुए कहते हैं, और दीन में तान करते हुए। और वो कहते हैं, अगर वो कहते, अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर वो ये कहते समय ना हमने सुना, व अताना और हमने इताअत की, वस्मा और आप सुनिए, वंजुरना और हम पर नजर करम कीजिए नबी, लकाना खैरल लहुम तो वो उनके हक में बेशक बिलाशुबा ज्यादा दुरुस्त और बेहतर था। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके कुफ्र की वजह से उन पर लानत कर दी, चनाचे उसमें से कम ही लोग ऐसे हैं जो ईमान लाते हैं। यहूदियों में से कम ही लोगों ने ईमान लाया, गिनती के कोई 40 कर ले तो ये भी बहुत बड़ी बात है। ऐ वो लोगों जो ईमान जिन्हें किताब दी गई, अल्लाह बार बार उनको पुकारते हुए उन्हें बुलाते हुए कहते हैं, ऐ वो लोगों जिन्हें किताब दी गई, इस पर ईमान ले आओ जो हमने नाजिल किया। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला किस तरह से पुकार पुकार कर हमें कह रहे हैं, ऐ लोगों जिन्हें तुम्हें तुम्हें मैंने किताब दे दी थी, मोहब्बत अल्लाह की देखिए, उस पर ईमान ले आओ जो हमने तुम पर नाजिल किया है। इसके लिए तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, इससे पहले कि हम चेहरों को मिटा दें, अन्नतमिसा वजूहन, इससे पहले कि हम चेहरों को मिटा दें, फिर उन्हें पुश्तों पर फेर दें या उन पर लानत कर दें, जैसे हमने सब सब्त वालों पर लानत की, जैसे हफ्ते वालों ने नहीं सुनी अल्लाह की बात और अल्लाह ने सबको बदतर बना दिया। और अल्लाह ताला का हुक्म हमेशा से होकर रहने वाला है, उसको कौन रोकेगा? अल्लाह को कोई रोक सकता है? कोई अल्लाह से मोहलत ले सकता है?
اس کا حکم ہو کر رہنے والا ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اور اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں بے شک اللہ تعالیٰ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اور جو اس کے علاوہ ہے وہ جس کے لیے وہ چاہے گا بخش دے گا، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرے گا تو یقیناً اس نے بہت بڑا گناہ کر لیا۔ کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اپنے آپ کو پاک کہتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے پاک کرتا ہے، اور ان پر ایک دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ یہ یہودی کہتے ہیں کہ ہم تو پاک صاف ہیں گناہوں سے۔ اے نبی آپ دیکھیں کہ وہ اللہ تعالیٰ پر کیسے جھوٹ باندھتے ہیں، اور اس کو اتنا ظاہر گناہ ہی کافی ہے۔ یہ جو جھوٹ باندھنا ہے یہی ان کے لیے جہنم میں داخل ہونے کے لیے بہت ہے، کافی ہے۔ کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا، ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو کتاب میں سے ایک حصہ دیے گی، یعنی کہ پوری کتاب قرآن آپ کے ہاتھ میں، انہیں کتاب کا ایک حصہ ملا، وہ بتوں پر اور باطل معبود پر ایمان رکھتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے کہتے ہیں جنہوں نے کفر کیا یہ ان لوگوں سے زیادہ ہدایت کے راستے پر ہیں، یعنی مسلمانوں سے زیادہ وہ کافروں کو کہتے ہیں یہ ہدایت پر ہیں۔